अस्सलाम वालेकुम। मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी का मतलब कुछ फंडेड औरतें कहती हैं कि मैं जो चाहूँगी वो करूँगी, और सबसे बढ़कर वो ये कहती हैं कि जी हम अपने फ़ैसलों के खुद रवादार हैं। अल्लाह ताला कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है कि तुम्हारा जिस्म मेरी अमानत है। और ये औरतें कहती हैं कि जी हम अपनी मर्जी से जो चाहें वो करें। मेरा कहने का मतलब ये है कि वहाँ पर कुछ ऐसे भी स्लोगन्स थे जो कि मैं आपको यहाँ पर बयान नहीं कर सकता। मेरा जिस्म मेरी मर्जी ये एक ब्लडी स्लोगन है, ठीक है, जिसको इन लोगों ने एक फहाश के अंदर आपके सामने प्रेजेंट करना शुरू कर दिया। और मुझे बहुत ही अफसोस से कहना पड़ता है कि मैं एक ऐसे मुआशरे में रहता हूं कि जहां के कुछ मर्द, या आई थिंक सो मैं गलत हूं, मुझे कहना नहीं चाहिए, वो मर्द कहलाने के भी लायक नहीं है। वो भी उनके साथ खड़े होकर उनके हकूक की बात करते हैं। ये वही मर्द हैं कि जो कि अपनी माँ बहनों को भी लेकर वहां पर आए हुए हैं। हाज़रीन मोहतरम, हम जिस मुल्क में रहते हैं ये वो मुल्क है कि जब इस मुल्क का नारा लगा तो इस मुल्क का नारा ये था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, और दस्तूर रियासत क्या होगा, मुहम्मदुर रसूल अल्लाह। तो इस मुल्क में वो कानून चलेगा जो कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका ने दिया। क्या मेरे और आपके आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने हम लोगों को, उम्मत मुस्लिमा की माओ बहनों को क्या सड़कों पे आने का हुक्म दिया था? आपने आकर पर्दे का हुक्म दिया, आपने औरत की ताजीम कर कर बताई, आपने बेटी को इज्जत देकर बताई, और ये कहती हैं कि हमें हमारे हकूक नहीं मिलते। तो मैं कहता हूं कि यूके और यूएस जैसे मुल्कों में जाओ और जाकर देखो कि वहां पर औरत को प्यार से भी बिच कहकर बुलाया जाता है। क्या तुम्हें ये हकूक चाहिए कि तुम बरहना होकर सरेआम फिरती रहो और यहाँ के गैरतमंद मर्द ना बोलें? क्या तुम ये कहती हो कि यहाँ का मीडिया तुम्हें बरहना कैप्चर करे? तो हाज़रीन मोहतरम, ये नहीं होगा, क्योंकि मैं एक ऐसे मुल्क में रहता हूं कि जिसकी बुनियाद दो कौमी नजरिए के ऊपर रखी गई थी। मैं एक ऐसे मुल्क में रहता हूं कि जिसका निज़ाम इस्लाम पर बना था। तो मुझे नहीं समझ आती कि ये कुछ फंडेड औरतें इस बावकार मुआशरे की पाक दामन औरतों को क्यों बर्बाद करने पर तुली हुई हैं। और सबसे बढ़कर, अगर हक की बात होती है तो ठीक है, आप हक की बात करें, लेकिन क्या उधर जिस जगह इन लोगों ने ये जहां पर अपने लोगों के साथ निकलते हैं और एहतजाज करती हैं, क्या हक मांगने का तरीका सड़क पर सरेआम निकलकर दुपट्टे उतार देकर मांगना है? क्या फहाशी फैलाकर अपना हक मांगना है? हाज़रीन मोहतरम, अगर ऐसा है तो मैं इस चीज़ को सरेआम इनकार करता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं एक ऐसे मुल्क में रहता हूँ, ऐसे मुआशरे में रहता हूँ कि जहाँ पर माँ बेटी को वो इज्जत दी जाती है कि जहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि तुम्हारी माँ के पाँव के नीचे जन्नत है, जहाँ पर बहनों के लिए फरमाया जाता है कि तुम अपनी बहन पर खर्च करो, तुम्हें ज्यादा दिया जाएगा। तो हाज़रीन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बहुत कुछ सिखाया, सिर्फ और सिर्फ हमारी बदकिस्मती, हमने दीन और इस्लाम और कुरान को छोड़कर रख दिया। और नतीजा आपके सामने के लिबरल्स खड़ी होती हैं और खड़ी होकर कहती हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी।
I think so کہ یہ ایک گھٹیا نعرہ ہے. کوئی بھی غیرت مند مرد یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی ماں بہن بیٹی یہ سلوگن لے کر لوگوں کے سامنے فحش طریقے سے پریزنٹ ہوتی رہے. حضرین محترم، یہ وہ عورتیں ہیں جو کہ خود برباد ہو چکی ہیں، جن کو خود زندگی کا کوئی عطا پتہ نہیں ہے، اور یہ ہماری ماؤں بہنوں کو برباد کرنے پر چلی ہیں. اس کی وجہ کیونکہ جب بھی کسی قوم کو برباد کیا جاتا ہے تو اس کی نوجوان نسل کو برباد کیا جاتا ہے. سب سے پہلے اس کی نوجوان نسل برباد ہوتی ہے. تو آج ہمارے معاشرے میں کیا نوجوان نسل برباد نہیں ہو رہی؟ ایک ماں، ایک بہن، ایک بیٹی، ایک عورت کی صورت میں اس کی جب پرورش ہوتی ہے اور اس کو پردے کا حکم دیا جاتا ہے تو اس نے ایک نسل کو کھڑا کرنا ہوتا ہے. تو یہ وہ عورتیں ہیں جن کی اپنی کوئی نسل نہیں ہے. اور سب سے بڑھ کر ہم اس گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں، ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں کہ جہاں پر عورت کی تعظیم کی جاتی ہے، ماں کے قدم چومے جاتے ہیں، بہن کو عزت دی جاتی ہے. آپ مجھے بتائیں، کیا بہنوں کو باعزت طریقے سے کہیں چھوڑنے نہیں جایا جاتا؟ اگر وہ پڑھائی کی بات کرتی ہیں تو کیا ان کو پڑھنے کے لیے چھوڑنے آپ ہی اور میں ہی جاتے ہیں؟ کیا ہم اپنی ماؤں کو سڑکوں پر چھوڑ دیتے ہیں؟ نہیں. اسلام نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ ماں بہن بیٹی کو عزت کیسے دینی ہے. اور سب سے بڑھ کر آپ کے اور میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہاری ایک بھی بیٹی ہو اور تم اس کی پرورش کرو اور اس کو بیاہ دو تو تم اور میں جنت میں اکٹھے ہوں گے. حضرین محترم، یہ اسلام تھا، یہ ہمیں سکھایا گیا تھا. اور یہ کچھ لبرلز فحاش عورتیں کھڑی ہو کر کہتی ہیں کہ ہم لوگوں کو ہمارا حق نہیں ملتا. اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہماری بہت سی بہنیں اور بھائی تو کہتے ہوئے مجھے شرمندگی ہوتی ہے کہ ان کو بھائی بھی نہیں کہنا چاہیے. آئی تھنک سو کہ وہ جینڈر ہی ان کا نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. تو ہم ان کے ساتھ کیوں ہیں؟ کیا تمہیں وہ حقوق نہیں بتائے گئے؟ لیکن سب سے بڑھ کر یہ کہ ہم لوگوں نے دین اسلام کو چھوڑ دیا اور اس گندے سلوگن کے پیچھے ہم لوگ بھی تباہ و برباد ہو گئے. اگر آپ بات کرتی ہیں کہ آپ کو عزت نہیں معاشرے میں ملتی، تو حاضرین محترم، اگر کوئی عورت راستے سے گزر رہی ہو اور کہیں لائن میں لگ جائے جا کر تو مرد اس کو پہلے جگہ دیتا ہے. یہ ایک عورت کا مقام ہے اس باوقار معاشرے میں. آپ کو حقوق نہیں دیے جاتے تو وہ حقوق اگر تو آپ کو پڑھائی کی اجازت نہ دینے کے ہیں، آپ لوگوں پر ظلم کرنے کے ہیں، آپ لوگوں پر کوئی بھی ایسی ریسٹرکشن لگانے کے ہیں جو کہ ایک معاشرے کے خلاف ہیں، تو ہاں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ کو جائیداد میں حق نہیں ملتا، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. میں کیا، پورا میڈیا آپ کے ساتھ کھڑا ہے. ہر غیرت مند مرد آپ کے ساتھ کھڑا ہے.